بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ناظرین، یہ ہے کتاب معارف القرآن جلد دوم، پیج 472، سورۃ النساء جلد 4، سورۃ النساء نمبر 4، اور ناظرین اس کا آیت نمبر ہے 74، معارف القرآن۔ ناظرین، ایپیسوڈ نمبر 28 اور وی لاگ نمبر 448 ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پھر بعد بہار آئی اقبال غزل خواں ہوں، غنچہ ہے اگر گل ہو گلستاں، غنچہ ہے اگر گل ہو گل ہے تو گلستاں ہو، تو خاک کی مٹھی ہے اجزا کی حرارت سے، برہم ہو پریشاں ہو وسعت میں بیاباں ہو، تو جن سے محبت ہے قیمت ہے گراں تیری، کم مایا ہے سوداگر اس دیس میں ارزاں ہو۔ ناظرین، یہ کتاب جس کا ٹائٹل ہے معارف القرآن، یعنی کہ معارف القرآن جلد نمبر 2، سورۃ آل عمران سے لے کر سورۃ النساء تک، پارہ نمبر 3 کا رکوع نمبر 9 سے لے کر پارہ نمبر 6 کا رکوع نمبر ہے 4۔ رائٹر اس کتاب کے ہیں حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، مفتی اعظم پاکستان۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم۔ قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه۔ بہترین لوگ وہ ہیں جو خود بھی قرآن پڑھیں، دوسروں کو پڑھائیں، سکھائیں، لکھائیں اور سمجھائیں۔ سر مبارک جھکا ہوا تھا، نماز سرور پڑھا رہے تھے، حضور آگے صحابہ پیچھے وہ فرض اپنا نبھا رہے تھے، حسین پشتے نبی پہ بیٹھے زمانے بھر کو بتا رہے تھے، ملے گی جنت پیے گا کوثر اس کو محشر میں چین ہوگا، نماز اس کی قبول ہوگی کہ جس کے دل میں حسین ہوگا۔ ناظرین، ایپیسوڈ نمبر 28، وی لاگ نمبر 448، پیج نمبر ہے 472، سورۃ النساء جلد نمبر 4، سورۃ النساء نمبر 4 اور آیت نمبر ہے 74۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات او انفروا جمیعا۔ اے ایمان والو، لے لو اپنے ہتھیار، پھر نکلو جدی جدی فوج ہو کر یا سب اکٹھے۔ وَإِن مِّنكُم لَمَن لَّيُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُم مُّصِیبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَىٰ إِذْ لَمْ أَكُن مَّعَهُمْ۔ اور تم میں بعض ایسا ہے کہ البتہ دیر لگا دے گا، پھر اگر تم کو کوئی مصیبت پہنچے تو کہے اللہ نے مجھ پر فضل کیا کہ میں نہ ہوا ان کے ساتھ۔ وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ لَيَقُولَنَّ
कअन लम तकुन बैनकुम व बैनहु मवद्दतुन या लैतनी कुन्तु मअहुम फआफौजा फौजन अजीमा। और अगर तुमको पहुंचा फजल अल्लाह की तरफ से तो इस तरह कहने लगा कि गोया ना थी तुम में और उसमें कुछ दोस्ती, ए काश कि मैं होता उनके साथ तो पाता बड़ी मुराद। फल युकातिल फी सबीलिल्लाहिल्लज़ीना यशरूनल हयातद दुनिया बिल आखिरात व मन युकातिल फी सबीलिल्लाहि फयुक्तल औ यगलिब फसौफ नुअतिही अजरन अजीमा। सो चाहिए लड़ें अल्लाह की राह में वो लोग जो बेचते हैं दुनिया की ज़िंदगी आखिरत के बदले में, और जो कोई लड़े अल्लाह की राह में फिर मारा जाए या गालब होवे तो हम देवेंगे उसको बड़ा सवाब। नाज़रीन, खुलासा तफसीर हम आपके सामने रखते हैं। ऐ ईमान वालों, काफरों के मुकाबला में अपनी तो एहतियात रखो, यानी उनके दो घात से होशियार रहो, और मुकातला के वक्त सामान, हथियार, ढार और तलवार से भी दुरुस्त रहो। फिर उनसे मुकातला के लिए मुतफर्रक तौर पर या मुजतमे तौर पर जैसा मौका हो निकलो, और तुम्हारे मजमा में जिसमें बाज़े मुनाफिकीन भी शामिल हो रहे हैं, बाज़ा बाज़ शख्स ऐसा है, बाज़ा शख्स ऐसा है, मुराद इससे मुनाफिक है जो जिहाद से हटता है, यानी जिहाद में शरीक नहीं होता। फिर अगर तुमको कोई हादसा पहुंच गया जैसे शिकस्त वगैरह, तो अपने ना जाने पर खुश होकर कहता है बेशक अल्लाह ताला ने मुझ पर बड़ा फजल किया कि मैं इन लोगों के साथ लड़ाई में हाजिर नहीं हुआ, नहीं तो मुझ पर भी मुसीबत आती। और अगर तुम पर अल्लाह ताला का फजल हो जाता है, यानी फजल व गनीमत, यानी फ़तह व गनीमत, तो ऐसे तौर पर खुद गर्जी के साथ कि गोया तुम में और इसमें कुछ ताल्लुक ही नहीं, माल के फौत होने पर तासफ करके कहता है हाय क्या खूब होता कि मैं भी लोगों का शरीक हाल होता, यानी जिहाद में जाता तो मुझको भी बड़ी कामयाबी होती कि माल दौलत लाता। और ख़ुद गर्जी और बेतकल्फ़ी और बेताल्लुकी इस कहने से ज़ाहिर है, वरना जिससे ताल्लुक़ होता है उसकी कामयाबी पर भी तो खुश होते हैं। ये नहीं कि अपना अफसोस करने बैठ जाए और इसकी खुशी का नाम भी न ले। अल्लाह ताला इस शख्स के हक़ में फरमाते हैं कि बड़ी कामयाबी मुफ्त नहीं मिलती। अगर इसका तालिब है तो हाँ, उस शख्स को चाहिए कि अल्लाह की राह में, यानी अहला कलमतुल्लाह की नीयत से, जो कि मौकूफ़ है ईमान व इखलाक पर, नयनी मुसलमान व मुखलिस बनकर इन काफिर लोगों से लड़े जो आखिरत छोड़कर इसके बदले दुनवी करके यानी दुनवी ज़िंदगी को इख्तियार किए हुए हैं। यानी उस शख्स को अगर फ़ौज अजीम का शौक़ है तो दिल दुरुस्त हाथ आता है या नहीं। और यूं किया कि कोई दिल लगी है। फिर जो शख्स इतनी मुसीबत झीले सच्ची कामयाबी तो है, वरना नहीं। और आखिरत की कामयाबी जो कि ऐसे शख्स के लिए मऊद है, ऐसी है कि अजीम भी और फिर हर हालत में है, क्योंकि इसका कानून ये है कि जो शख्स अल्लाह की राह में लड़ेगा फिर खा मगलूब हो जाए, हत्ता कि जान ही से मारा जाए या गालिब आ जाए, हम हर हालत में इसको आखिरत का अजर अजीम देंगे, जो कि फ़ौज़ अजीम कहने के लायक है। नाज़रीन, जो कि फ़ौज़ अजीम कहने के लायक है, रब्त आयात, इसी का रब्त आयात, इससे कबल अल्लाह और रसूल की इताअत का जिक्र था। आगे इन आयात से फर्मा बरदारों को आयाए दीन और अहलाए कलमतुल्लाह के लिए जिहाद का हुक्म दिया गया है। कुर्बती, करतबी
یہ ہیڈنگ اس کا ہے ریفرنس. ناظرین یہ ویلاگ ہم یہاں ہی کمپلیٹ کرتے ہیں. نیکسٹ ویلاگ میں اس کا معارف و مسائل ہوں گے، وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. یہ ویلاگ ہمارا یہاں ہی مکمل ہوتا ہے. غریب امت کی بے کسی پر حسین کا سر کٹا ہے، لیکن یزید جیسے شقیق قلب کے، یزید جیسے شقیق کے آگے حسین کا سر جھکا نہیں ہے. یزید دنیا میں لا کے آئے، ستم میں بن بن کے ظلم ڈھائے. چراغ توحید پھر بھی صادق جلا ہے، لیکن بجھا نہیں ہے. حسین جیسا شہید اعظم جہاں میں کوئی ہوا نہیں ہے. چھری کے نیچے گلا ہے لیکن کسی سے کوئی گلا نہیں ہے.